अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अनीला इबासी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब पेज। सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा अरशाद भट्टी की जो वीडियो वायरल हो रही है उनके निकाह की, उसको लेके बहुत से लोग जो हैं उनके बहुत से क्वेश्चन हैं, बहुत सी कि इनकी नई दुल्हन कौन है, जिनके साथ उन्होंने निकाह किया, वो सब कुछ आज की वीडियो में आपसे मैं इनके बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा आपसे शेयर करूँगी और इनकी जो इनकी बीवी है जिसके साथ उन्होंने निकाह किया वो आपसे शेयर करूँगी। वैसे आप सब तो जानते ही होंगे अरशाद भट्टी को, ये एक तज़किया नगार एंकर हैं। बहुत से न्यूज़ चैनल्स पर, टीवी चैनल्स पर आपने इन्हें देखा होगा। लेकिन इनके अगर स्ट्रगल की बात की जाए तो वो बहुत से लोग नहीं जानते, क्योंकि ये इन्होंने अपने बारे में इतना ज़्यादा नहीं डिटेल में गए, क्योंकि ये अपने सोशल मीडिया को अपनी फैमिली से बहुत दूर रखते हैं। वो भी किस वजह से दूर रखा गया था वो भी मैं आज की वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। अरशाद भट्टी पिंडी के गांव में रहे पैदा हुए, एक बैकवर्ड एरिया है वहाँ पर पैदा हुए और ये मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग रखते थे। इनके दो भाई हैं और ये दो भाई हैं और एक इनकी बहन है। इनकी 5 साल की उम्र में ही इनके वालिदा की डेथ हो गई थी। उसके बाद इनके वालिद ने दूसरी शादी की और आप सबको तो पता ही है कि दूसरी शादी के बाद सौतेली माँ उस तरह की नहीं होती जिस तरह की आपकी सक्की माँ होती है। तो उसके बाद वालिदा की डेथ के बाद भी इन्हें बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ी। उसके बाद फिर जब वालिद ने दूसरी शादी कर ली, देन फिर भी इन्हें वो माँ का प्यार, ममता का जो प्यार होता है वो नहीं मिला। फिर जब इनके वालिद की डेथ हुई उसके बाद तो इनको बहुत ज़्यादा इन्हें वो फेस करना पड़ा, चीज़ें बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ी। उनके पास स्कूल की फ़ीस देने के लिए भी पैसे नहीं होते थे। वो अपनी टॉफ़ियाँ वगैरह बेच के इस तरह वो अपनी जो फ़ीसेस हैं वो देते थे। इस तरह उन्होंने एजुकेशन हासिल की थी। लाहौर में उन्होंने सब्ज़ियों की रेहड़ियाँ भी लगाई, बहुत से काम उन्होंने किए जो कि एक हर लड़का करता है या हर इंसान करता है जो मिडिल क्लास फैमिली में से बिलोंग करता है। लेकिन 1995 में वो जब इस्लामाबाद गए हैं वहाँ पर उनकी लाइफ थोड़ी चेंज हुई। बहुत ज़्यादा उन्होंने स्ट्रगल करने के बाद आखिरकार फिर उनकी जो फर्स्ट वाइफ है जो एलिया हैं उनकी 2000 उनके साथ शादी हुई उनकी, और वो एक अच्छी फैमिली से बिलोंग रखती थी और इनकी शादी हो गई थी। और इनकी शादी के बाद इनकी बीवी ने इनसे ये भी कहा था कि आपने अपने उस टाइम तक ये फेमस वगैरह नहीं थे, ना ही इतनी इन्होंने अचीवमेंट की हुई थी। तो आखिरकार उनकी बीवी जो है उन्होंने बहुत ज़्यादा इन्हें सपोर्ट किया तो ये लाइफ में आगे बढ़े। और आज अल्लाह का शुक्र है कि देखें, आप सब भी जानते हैं बहुत से लोगों के दिलों पर, बहुत सी आउट ऑफ कंट्रीज़ में बहुत से ममालिक हैं जहाँ पर इन्हें जाना जाता है। तो इनके पीछे इनकी वाइफ ही नहीं थी, वो एक बेस्ट फ्रेंड भी थी हैं। ये भी आपको बताती चलूँ कि इनके 2 बेटे हैं। जब इनकी 2022 में इनकी बीवी की डेथ हुई थी तो ये बहुत ज़्यादा दुखी थे, क्योंकि इनके घर से एक जनाजा नहीं 5-5 जनाजे उठे थे। इनका ये कहना है कि एक इनकी बेस्ट फ्रेंड, एक इनकी बीवी और एक इनके जो अब जो इनके बच्चे हैं उनकी वालिदा, और इनका ये कहना है कि मेरे घर से एक जनाजा नहीं 3 जनाजे उठे हैं। बहुत ज़्यादा एक दिन तो ये लाइव प्रोग्राम के चलते हुए ये अपनी बीवी को याद करके रोने लगे थे। लेकिन अब बात ये आती है कि अभी इन्होंने कौन-सी लड़की से जो है निकाह किया, तो ये इनकी लव स्टोरी कैसे स्टार्ट हुई थी। प्रोग्राम का नाम आपने दूध पत्ती क्यों रखा? एक तो आजकल दूध पत्ती में दूध कौन है और पत्ती कौन है? दूध पत्ती ये पति है? पति है। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे। जी हाँ, जो इनके अभी के साथ इनका निकाह हुआ है, जो कि अभी इनकी बीवी बन गई हैं, लेकिन अभी तक सिर्फ़ निकाह हुआ है, रुखसती अभी तक नहीं हुई। तो उनका नाम है समा राज, जो कि इनकी एक्स कोलीग थी और बहुत अच्छी दोस्त भी थी। बुरे वक़्त पर इनका साथ भी दिया, इनके बच्चों का साथ दिया, हर मुश्किल टाइम पे। जब इनकी बीवी की डेथ हुई उसके बाद भी इन अरशाद भट्टी को इन्होंने सँभाला, बहुत मुश्किल टाइम में भी इन्होंने साथ दिया। आखिरकार फिर जब इनके दिल में ये चीज़ आई कि आया निकाह करना चाहिए, सबसे पहले उन्होंने अपने बच्चों के साथ इन्हें मिलाया कि सबसे पहले मेरे बच्चे जो हैं अगर आप कंफर्टेबल होते हैं इनके साथ
تو پھر ان کی شادی کے لیے بھی ان کے بچوں نے اوکے بولا، تبھی ان کا نکاح ہوا، اور نکاح کا سارا کچھ ارینج بھی ان کے بچوں نے ہی کیا، اور اب جو شادی کی ڈیٹ دیں گے وہ بھی ان کے بچے ہی دیں گے۔ تو ان کے 2 بچے ہیں، اور یہ سوشل ویلفیئر جو ان کے سوشل جو اتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں، یہ پہلے بھی اپنی پہلی بیوی کے ساتھ مل کر چلاتے تھے، اور ابھی بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم دونوں مل کر سوشل ویلفیئر کو چلائیں گے۔ تو ہم دونوں نے مل کر اللہ کے بندوں کے لیے کام کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلی جو میری بیوی تھی وہ بھی بہت اچھی تھی، اور اللہ کا شکر ہے اب جو ہے وہ بھی بہت اچھی ہیں۔ تو انہوں نے اپنی جو لیٹسٹ جو انٹرویو انہوں نے دیا اس میں انہوں نے کہا، تو ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنی پرانی ایک بات بھی کی کہ ایف اے میں جب وہ تھے تو اس ٹائم ان کی دادوں نے ان کی پھپھو سے رشتہ مانگا تھا کہ اپنی بیٹی کا رشتہ دے دیں، میں ارشاد بٹی کو دے دیں، لیکن ان کی پھپھو نے جب انہیں یہ کہا کہ میں اپنی بیٹی کو رولنے کے لیے نہیں دے سکتی، جس لڑکے کے پاس نہ گھر ہے نہ کچھ ہے، تو میں اپنی بیٹی کو کیوں دوں۔ تو آخر کا یہ صرف بتانے کا یہ ہے کہ دیکھیں ایک انسان جب اتنے اسٹرگل کرتا ہے، اس کے بعد پھر ابھی تک انہوں نے ماسٹر بھی کر لیا، سب کچھ کر لیا، لیکن سٹارٹ سے انہوں نے بالکل ہی ایک زیرو سے سٹارٹ کیا، اور آج اللہ پاک نے انہیں اتنی عزت سے نوازا ہے کہ جب ان کی بیوی کی ڈیتھ ہو گئی تھی اس کے بعد یہ یورپ میں ایک لڑکی نے انہیں آ کر پرپوز کیا کہ آپ مجھ سے شادی کر لیں، تو آپ مجھ سے نکاح کر لیں، آپ کے 2 بچے بھی ہیں۔ تو یہ سن کر تو پہلے بہت انہیں عجیب لگا کہ آخرکار آپ مجھ سے شادی کیوں کرنا چاہتی ہیں۔ تو پھر انہوں نے کہا تھا جب آپ کا یورپ کا ویزا لگ جائے گا اس کے بعد آپ نے مجھے چھوڑ دینا ہے۔ تو جب انہوں نے پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کر رہی ہیں، تو انہوں نے اس میں آپ کا کیا فائدہ ہے اس میں، تو انہوں نے بولا کہ آپ کے اور آپ کے بچوں کی زندگی اچھی ہو جائے گی۔ تو لیکن پھر ارشاد بٹی نے بولا کہ نہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ، مجھے نہیں چاہیے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں، کبھی بھی انہوں نے غلط کا ساتھ نہیں دیا، اور جو بھی بولتے ہیں سچ ہی بولتے ہیں، اسی وجہ سے سب کے دلوں پر ان کا راج، اور سبھی ان کو اور ان کی فیملی کو بہت سی دعائیں دیتے ہیں۔ بچپن سے ان کے ایک لائف جو ہے بہت زیادہ کریشز میں گزرتی گئی، لیکن اللہ پاک نے جو ہے انہیں بہت زیادہ بھی عزت سے نوازا، ہر ایک چیز سے نوازا، اور یہ اپنی جو فیملی ہے ان کی پک ابھی تک انہوں نے سوشل میڈیا پر نہیں ڈالی، کیونکہ ان کی پہلی بیوی نے انہیں بولا تھا کہ آپ کے جو سوشل وہ ساری ایکٹیویٹی ہے انہیں اپنے فیملی سے بہت دور رکھنا ہے، نہ ہی کبھی بیوی کی پک اور نہ ہی کبھی بچوں کی پک وغیرہ اپنے سوشل اکاؤنٹس پر ڈالنی ہے، سوشل جو بھی پلیٹ فارم ہے اس پر نہیں ڈالنی۔ اس لیے انہوں نے نہ ہی کبھی کسی ٹی وی پروگرام میں اپنی فیملی کو انوائٹ کیا، نہ ہی کیونکہ انویٹیشن تو انہیں بہت آتے تھے، لیکن انہوں نے خود ہی فیملی کو وہاں پر نہیں لے کے گئے۔ بہت زیادہ انہیں ٹی وی چینلز پر فیملی کو انوائٹ کیا گیا، لیکن یہ فیملی کو نہیں لے کے گئے تھے کیونکہ ان کی پہلی بیوی نے انہیں کہا تھا۔ اور ابھی ان کے جو دوسرا نکاح ہوا ہے سما راج کے ساتھ، جو کہ ان کی بہت اچھی دوست ہیں، ابھی ان کی بیوی بن گئی ہیں، جو کہ ابھی تک صرف نکاح ہوا ہے، ابھی تک جو ہے وہ رخصتی نہیں ہوئی۔ یہ بادشاہی مسجد کے پاس ان کا نکاح ہوا ہے، بہت سمپل سا ان کا نکاح ہوا ہے، لیکن ان کا جو ولیمہ ہوگا وہ اچھا سا ہوگا، کیونکہ اس میں سب کو انوائٹ کیا جائے گا۔ ہم سب کی طرف سے تو ارشاد بٹی کو بہت بہت مبارک پیش کرتے ہیں، اور دل سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کی لائف میں اور بھی خوشیاں لے کے آئیں۔ جس طرح انسان سٹرگل کرتا ہے لائف میں، اس طرح اللہ پاک ہر ایک انسان کی زندگی میں خوشیاں بھی لے کے آتے ہیں۔